वेलकम बैक नाज़रीन। मामला अब ये है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से एक वाज़ेह आपके सामने हुक्मनामा आ गया है। इस हुक्मनामे को सामने रखते हुए जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स हैं वो क्या कह रहे हैं? लतीफ खोसा जो साबिक गवर्नर है पंजाब के, सुप्रीम कोर्ट के बड़े वकील भी हैं, उनकी राय सुने। देखें, इससे ज्यादा तज़हीक आइन की नहीं हो सकती है। ये आइन से मावरा है और मेरे ख्याल में तो सीधा सीधा ये आर्टिकल 6 के दायरे में आएगा और इलेक्शन कमीशन ने वो काम कर दिया है जो मेरे ख्याल में पीडीएम चाहती थी, लेकिन ये भी नहीं देखा कि सुप्रीम कोर्ट का बड़ा वाज़ेह फैसला है, उसकी भी इन्होंने धज्जियां उड़ा के रख दी है। 30 अप्रैल से 8 अक्टूबर पर ले गए हैं। मुझे समझ नहीं आती है कि ये इलेक्शन कमीशन ने किस अपना अख्तियार इस्तेमाल करते हुए गवर्नर की दी हुई, सदर पाकिस्तान की दी हुई तारीख जिसको सुप्रीम कोर्ट ने सैंक्टिफाई किया था, उसको कैसे इन्होंने जो है तब्दील कर दिया 8 अक्टूबर। देखें, ये तो तज़हीक ही नहीं है, ये धज्जियां उड़ा दी हैं आइन की। केयर टेकर गवर्नमेंट है, ये तो 90 दिन की है। तो केयर टेकर गवर्नमेंट 90 दिन के बाद कोई हुकूमत नहीं होगी। बैरिस्टर एतजाज एहसन साहब पाकिस्तान का बहुत बड़ा नाम है, साबिक वफाकी वजीर बराए कानून भी रह चुके हुए हैं, ओवर द डेकेड्स सुप्रीम कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस भी कर रहे हैं, उनको भी सुन लें। ये इतना बड़ा घिनौना जुर्म है कि ये मार्शल लॉ की पेश करनी है। अगर पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा 70% पाकिस्तान के से 90 दिन के बाद कोई हुकूमत ही ना हो सकी, ये टेकर तो नहीं बैठ सकते हुकूमत बन के। इनका तो कोई इख्तियार नहीं है, ये तो इनको तो जाना पड़ेगा। 90 दिन के बाद क्या होगा? हुकूमत जो केयर टेकर्स की केपी और पंजाब के अंदर है, उनका जो कानूनी स्टेटस है वो क्या होगा? सुने। सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजेस जो भी बैठेंगे इस बेंच पे, उनके लिए ये मुनीर मोमेंट होगा। आई मुनीर मोमेंट से क्या मुराद है? जी मुराद यह है कि क्या नस्ल दर नस्ल आज चौथी के 5वीं नस्ल है जो चीफ जस्टिस मुनीर को याद करती है फॉर डिसीजन इन दी तमीजुद्दीन खान केस। ये मुनीर या ये उमर अता बंदयाल का मोमेंट है कि एक नई रवायत नए नाम से जानी जाए कि ये उमर अता बंदयाल ने ये किया था, मुनीर नहीं बना था। ये जजेस जो इसको एंडोर्स करेंगे उनको नस्लें याद रखेंगी एज मुनीर, जस्टिस मुनीर। ये इनके लिए लम्हा फिक्रिया है। आइदर गोइंग टू बी मुनीर मोमेंट और बंदयाल मोमेंट। बिल्कुल, ये आइन और कानून के ऊपर पासदारी का जो अमल है उसकी सारी जंग है। शुएब शहीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, मशहूर वकील भी हैं, बार के अंदर पॉलिटिक्स भी करते हैं। शुएब साहब बहुत शुक्रिया। आपको वो पैराग्राफ पहले सुनवा देते हैं जो कि मेन जिसके ऊपर थ्रस्ट है, जो इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला किया है। इलेक्शन कमीशन ये कहता है, डिस्पाइट ऑल द बेस्ट एफर्ट्स बाय द कमीशन, the federal and provincial governments and all the executive authorities including law enforcement agencies have not been able to assist the commission for the conduct of free, fair and transparent elections in the province of Punjab। शुएब साहब, जो मुझे समझ आई है थोड़ी बहुत मेरी दानिश में, बड़े ही सटल अंदाज से, बड़ी ही महारत से मोहतरम चीफ इलेक्शन कमीशन या इंटायर जो चीफ इलेक्शन कमीशन के सारे मेंबरान हैं, उन्होंने जिम्मेदारी डाल दी है एग्जेक्टिव के ऊपर, और एग्जेक्टिव इज बीइंग लेड बाय वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब आईन पाकिस्तान के तहत। तो कल को जब ये मामला चलेगा कि जी आइन की जो पासदारी नहीं हुई, सुप्रीम कोर्ट का हुक्म नहीं माना गया, तो ये जो किसके गले ये सारी की सारी जिम्मेदारी डाली जाएगी? देखिए, पहली बात तो ये है कि ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की बदनीयती है और ये पहले दिन से ये मिले हुए थे पीडीएम की तमाम जमातों के साथ, ये पार्टी बने हुए थे और इनकी जो पुराने जमाने में यानी जब भी ये डिसोल्यूशन ऑफ असेंबलीज हुई, इवन उससे पहले भी पिछले साल जब चीफ जस्टिस ने इनको तलब किया था, उनसे पूछा था, इन्होंने कहा जी अक्टूबर से पहले मैं इलेक्शन नहीं करा सकता। बात यह है कि अगर असेंबली डिसॉल्व हो जाए, ये तो आइन के तहत इनको फिर अपॉइंटमेंट किस लिए हुई है? इनकी तो पाबंदी ये है, ये पाबंद है कि आइन के तहत आइन के ताबे इलेक्शन कराएं और हर वक्त ये तैयार रहे।
کیونکہ کسی بھی وقت ان کو کوئی بھی اسمبلی ڈیزالو ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ آئین کا تقاضا ہے، ان کو ہر وقت تیار ہونا چاہیے۔ دوسری بات یہ ہے کہ پھر انہوں نے یہی باتیں جا کر کے ان کو بتائی تھیں سپریم کورٹ میں، انہوں نے اپنے یہ خدشات بتائے تھے کہ جناب ہمارے لیے بڑا یہ مشکل ہے کیونکہ ہمیں فنڈز نہیں مل رہے، ہمیں نفری نہیں مل رہی، اور یہ لا اینڈ آرڈر سچویشن ہے، اور یہ ملکی معاملات ہیں اور معیشت ہے۔ سپریم کورٹ نے ان کے تمام آرگومنٹ سننے کے بعد اور پی ڈی ایم کی تمام جماعتوں کو سننے کے بعد آئین کی تشریح کر دی اور یہ بتا دیا کہ نہیں 90 ڈیز کا مطلب 90 ڈیز ہے، اس میں الیکشن ہونے ہیں۔ ابہام صرف یہ تھا کہ کیا گورنر نے تاریخیں دینی ہیں، کیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے تاریخیں دینی ہیں، کیا پریزیڈنٹ آف پاکستان نے تاریخیں دینی ہیں، اور یہ بھی ابہام ایسا تھا نہیں، لیکن یہ ابہام کریٹ کیا گیا تھا، اور فار دیٹ پرپز سپریم کورٹ نے اپنے واضح حکم کے ساتھ جو کہ ان کا لارجر ویو کی ججمنٹ تھی اور اس میں 1 مارچ کی، اور اس میں پیراگراف 13 میں تو انہوں نے لکھ دیا کہ خیبر پختونخوا کے گورنر نے جو کہ پابند تھا آرٹیکل 105 ڈیٹ دینے کا، اسے نہیں دیا، ہی ہیز بریچ دی کانسٹیٹیوشن، بریچ آف کانسٹیٹیوشن کا اس کے اوپر لکھ دیا، لیکن آگے ایکشن لینے کا کچھ نہیں بتایا۔ سملرلی جو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے ڈیٹ دی تھی 9 تاریخ کی، اور وہ 9 اچھا شعیب صاحب یہ تو ساری چیزیں واضح ہوگی، یہ تو ساری کی ساری چیزیں ریکارڈ کا حصہ ہیں۔ اب یہ واقعہ ہو گیا ہے، اب 3 سوال ہیں۔ سب سے اہم سوال یہ ہے کہ جو پہلے یہی جو الیکشن کمیشن ہے لاہور ہائی کورٹ سپریم کورٹ کے اندر جا کے یہ وہاں پہ یہ آرگومنٹ پیش کرتے رہے کہ تاریخ ہم نہیں دے سکتے، تو یہ 8 اکتوبر کی تاریخ دینے کا عمل کیسے یہ ہو گیا رونما، اس کا کچھ سمجھائیے گا۔ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ غیر آئینی بھی ہے اور آئین کی معطلی کے مترادف بھی ہے، آئین کی سسپینشن کے مترادف بھی ہے۔ ان کے خلاف 2 قسم کے ایکشن ہو سکتے ہیں، الیکشن کمیشن، چیف الیکشن کمشنر، تمام ممبران اور تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز جنہوں نے ڈیفائنس کیا ہے اور جنہوں نے کہا ہے ہم الیکشن نہیں کرا سکتے یا ہم اس کو دے نہیں سکتے یہ فیسلٹیز، چونکہ آرٹیکل 220 یہ کہتا ہے کہ تمام ایگزیکٹو اتھارٹیز پابند ہیں، وہ فیسیلیٹیٹ کریں گے ٹو دی الیکشن کمیشن فار دی پرپز آف فیئر اینڈ فری الیکشن۔ اور سپریم کورٹ نے اپنے حکم میں لکھا بھی، شعیب صاحب نے لکھا، میں آپ کو میں وہ بڑا واضح اس میں لکھا ہوا ہے کہ وفاق خاص طور پر وفاقی حکومت کو حکم دیا جاتا ہے کہ وہ عام انتخابات کے لیے تمام تر سہولیات، افرادی قوت اور سیکیورٹی سمیت الیکشن کمیشن کو درکار اس طرح کی ہر ڈیمانڈ کو فی الفور اور ہنگامی بنیادوں پر پورا کرے۔ دیکھیں اس میں میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اس میں پھر جو کانٹیمپٹ لگے گی وہ اس میں چیف الیکشن کمشنر، تمام ممبران الیکشن کمیشن اور اس کے ساتھ جو لوگ ملوث ہیں، جو ایگزیکٹو اتھارٹیز ہیں، منسٹر فار انٹیریئر ہے، سیکرٹری انٹیریئر ہے، کیبنٹ کے لوگ ہیں، سیکرٹری ڈیفنس ہے یا منسٹر فار ڈیفنس ہے، یہ سارے لوگوں کو اس میں کنٹیمپٹ میں آنا پڑے گا۔ اور دوسری بات ہے کہ ان کے خلاف آرٹیکل 6 کا مقدمہ ہوگا۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ کانسٹیٹیوشن کی یہ معطلی کر کے بیٹھ جائیں اور یہ تصور کریں کہ سپریم کورٹ کے جج صاحبان جنہوں نے آئین کے تحفظ کی قسم کھائی ہوئی ہے، تو پھر یہ سارا ڈرامہ پھر کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ پھر ساری اسمبلیاں توڑ دیں، سب کچھ فارغ کر دیں اور یہ 4 بندے صوبوں میں بٹھا دیں اور نامینیشنز کر دیں فیڈرل میں بھی۔ یہ پھر ہم بلین آف روپیز ان کے اوپر کس لیے خرچ کرتے ہیں؟ کیونکہ آئینی بنیادی آئین کو اگر ہم نے عمل نہیں کرنا، بنیادی انسانی حقوق تو پہلے ہی انہوں نے پریکٹیکلی معطل کر رکھے ہیں، اور اسٹیٹ انسٹیٹیوشن جس میں پولیس اور ایف آئی اے اور ان کے ذریعے جس طرح وکیلوں کو، صحافیوں کو اور عام پولیٹیکل ورکرز کو جس طرح تشدد کا نشانہ بنا رہے ہیں